बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मलिक शाह से तारिक और आप देख रहे हैं एसपी न्यूज़ एचडी चैनल। बहुत शुक्रिया आपने हमारी इस वीडियो को देखने के लिए अपना कीमती वक्त निकाला। आज की वीडियो इंतहाई अहम है। कुछ अहम मालूमात और कुछ अहम डिटेल, कुछ अहम खबरें इस वीलॉग के अंदर आपके साथ शेयर करनी है, लेकिन उससे पहले मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि बच्चे और खवातीन खास तौर पर ये वीडियो ना देखिएगा, क्योंकि आज की वीडियो के अंदर वो चीज आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, वो दिखाने जा रहा हूं, वो कुछ होने जा रहा है जो शायद ही पाकिस्तान की इस बल्कि सदी की तारीख के अंदर आपको इतनी बड़ी वीडियो, इतना बड़ा स्कैंडल नजर नहीं आएगा। ठीक है, और कुछ चीजों के ऊपर हम बात भी करेंगे, लेकिन जो पीटीआई वाले हैं जिनको मार्केट के अंदर यूथिया कह के पुकारा जाता है, वो जरा फ्रंट सीटों पर आ जाए ताकि उनके साथ ये व्लॉग शेयर किया जा सके। नाज़रीन, अब मामला हुआ क्या? अब हुआ क्या? हुआ ये कि खावर मानिका साहब का एक इंटरव्यू आपको याद होगा कि आज से चंद दिन पहले रिलीज हुआ था, जिसके अंदर उन्होंने बुशरा बीबी के हवाले से वो बातें कही थी। इमरान खान तन्हाई के अंदर मिलने आता है, इमरान खान जो है वो ऐसा करता है बुशरा के साथ, इमरान खान बुशरा के साथ गलत और मिसबिहेव करता था, बुशरा को हमने खुद घर से निकाल दिया। वो तरह तरह के इल्जामात लगाए कि जिसके बाद मामला जब मीडिया तक पहुंचा, हमने भी इसके ऊपर वीलॉग की। ये कहा कि खावर मनिका ने एक औरत की तस्वीर की है, खावर मनिका को ये चार दीवारी के अंदर की बातें उठा के मार्केट के अंदर नहीं लानी चाहिए थी। ये मैं कह रहा हूं ना, ये उस वक्त भी हमने की थी, लेकिन अब जो चीज मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं इमरान खान और बुशरा के हवाले से, जो चीज हम तक पहुंची है वो कानों को हाथ लगा देने वाली है। लेकिन मैं एक बार फिर रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए और अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो लाजमी से कर लीजिएगा, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक वक्त पहुंचती रहे। इसी तरह हमारा और आपका ये साथ हमेशा हमेशा के लिए बरकरार है। इसके बेल आइकन के नोटिफिकेशन को भाई जरूर प्रेस कर लिया करें, ताकि जो भी वीडियो चलाता हूं ना उसका नोटिफिकेशन आप तक वक्त पहुंचता रहे। अब हुआ ये जी, कहा यह जाता है कि इमरान खान, वो इमरान जो अब मदीना की रियासत की बात करता है, वो इमरान खान जिसके हवाले से साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा प्ले बॉय का लकब दे चुके हैं, वो इमरान खान जिसने मुबैना तौर पर रमल अली को भी नहीं छोड़ा, वो इमरान खान जिसके हवाले से हरीम रिहाम खान वो भी कह चुकी हैं कि इसके मुराद सईद के साथ मुबैना ताल्लुकात भी रहे हैं, वो इमरान खान जिसके बारे से कुछ भी उठा के हम पटंग कुछ भी चीजें कह सकते हैं, क्योंकि कहना आसान है, क्योंकि इमरान खान साहब खुद इस चीज को तस्लीम करते हैं, हाँ मैं ऐसा रह चुका हूं लेकिन अब वैसा नहीं हूं, ऐसा नहीं। मदीना की रियासत का दावेदार इमरान खान अब करता क्या रहा है? असल मामला मार्केट के अंदर आ चुका है और वो मामला बाकायदा सबूतों के साथ आपके सामने रखूंगा। कहा गया जी कि इमरान खान और जब बुशरा और खावर मानिका निकाह के अंदर थे, इमरान खान खावर मानिका की अदम मौजूदगी के अंदर, जब वो घर में मौजूद नहीं होते थे, इमरान खान वहां पर जाते थे। वहां पर जाकर बुशरा और इमरान खान के दरमियान गलत ताल्लुकात थे। जब वो खावर मानिका के निकाह के अंदर थी, इमरान खान और बुशरा बीवी शादी से पहले इन दोनों के गलत ताल्लुकात थे, और जिसे बहुत से लोग जना का नाम दे रहे हैं, अल्लाह माफ करे, और बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि इन दोनों के दरमियान शर्मनाक ताल्लुकात थे। और इस हवाले से एक चश्मदीद गवाह मंजर आम पर आ चुका है। उसने कहा कि मैंने अपनी आंखों से देखा इमरान खान और बुशरा को गलत जो है वो काम करते हुए, शर्मनाक काम करते हुए, बेलबास बरहना हालत के अंदर, और मैंने मुद्दत बाद इमरान खान को इस सारे मामले से और बुशरा को इस सारे घनौने फेल से मैंने रंगे हाथों पकड़ा है, और इसके हवाले से मैं जो है वो तस्दीक करता हूं। अब ये कौन कह रहा है? इतना बड़ा इल्जाम लगा रहा है, कोई वैसे तो नहीं लगा रहा होगा ना, किसी ने कुछ दिया देखा होगा ही तो इल्जाम लगा रहा है। अच्छा, सिर्फ इल्जाम लगाना तो आसान है ना इस पाकिस्तान के अंदर। वो शख्स एक एविडेंस पेश कर रहा है, वो एविडेंस जी हलफनामे की सूरत के अंदर मुबैना तौर पर कहा जाता है कि उस शख्स ने बाकायदा हलफ दिया है कि इमरान और बुशरा बीबी को मैंने देखा है। ये मामला अब क्या है? ये सारा मामला इद्दत में शिद्दत का है। इद्दत में इमरान खान साहब ने निकाह किया था, इसका केस पहले मुफ्ती साहब ने वापस ले लिया, खावर मनिका ने केस फिर दायर कर दिया। अब खावर मनिका और बुशरा बीबी का साबका मुलाजम, ये तीनों चारों एक ही घर के अंदर थे ना, खावर मनिका, बुशरा बीबी और वो मुलाजम जो जिसका नाम लतीफ है, ये चारों एक जगह होते थे तीनों।
اس نے الزام عائد کیا کہ میں نے بشرا اور عمران خان صاحب کو غلط کام کرتے دیکھا۔ اب وہ عدالت کے اندر گیا، اس نے عدالت کے اندر یہ تمام طرح حلف نامہ جمع کروایا، تصدیق کر دی کہ عمران خان اور بشرا بی بی کے درمیان شادی سے پہلے غلط اور ناجائز تعلقات تھے۔ اس کے بعد بشرا نے کیا کیا، اس کے حوالے سے بھی خبر سامنے آئی تھی کہ بشرا جو ہے وہ اپنا گھر چھوڑ کے خاور منیکا کا گھر چھوڑ کے اسلام آباد میں کرائے کے مکان پر رہنا شروع ہو گئی تھی۔ بشرا اور اس کی بہن مریم بٹو یہ دونوں اسلام آباد کے اندر کرائے کے مکان کے اندر رہنا شروع ہو گئی تھی، اور عمران خان صاحب وہاں پر باقاعدگی سے جایا بھی کرتے۔ بشرا اور عمران کی ملاقات مریم بٹو نے کروائی تھی۔ مریم بٹو وہ خاتون ہے جو عمران خان صاحب کے بڑے کلوز تھی، اور ریحام کیا نام ہے اس کا، فرا گوگی مریم بٹو یہ دونوں مل کے عمران خان صاحب کو وہاں پر لے جایا کرتے تھے، چونکہ فرا گوگی بشرا کی بڑی کلوز فرینڈ تھی۔ ان دونوں کے درمیان مزید ریلیشن جس نے قائم کروائی تھی وہ فرا گوگی تھی، اور یہ جو سکینڈل سامنے آیا ہے اس نے رونگٹے کھڑے کر دیے ہیں کہ پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کے لیڈر کے حوالے سے اتنا بڑا گھنونا جو ہے وہ الزام اس کے اوپر عائد کر۔ میں تو الزام کہوں گا، میں نہیں کہوں گا کہ یہ تصدیق ہے بھائی ان کی کوئی ایسی ویڈیو میرے پاس موجود ہے یا کوئی ایسی چیز منظر عام پر آ چکے میں کہوں، لیکن اس شخص نے جس طرح حلف دے دی ہے، اب حلف سے آگے تو کوئی چیز نہیں ہے نا۔ اگر کوئی حلف دے دیتا ہے، مسلمان ہے، حلف دے دیتا ہے، پھر ہم تو ظاہر سی بات ہے ڈیفینیٹلی ہم اس حلف کے اوپر تصدیق کریں گے، اس کا یقین کریں گے کہ بھائی وہ ٹھیک کہہ رہا ہے۔ مسلمان ہے تو ہم اس کے حلف کی یقین کریں گے کہ وہ ٹھیک کہہ رہا ہے، جو کہہ رہا ہے ٹھیک کہہ رہا ہے، غلط تو نہیں کہہ رہا ہوگا۔ لیکن میں یہ پھر بھی کہوں گا کہ خاور منیکا صاحب نے یہ کیس ظاہر کیا، خاور منیکا کا ملازم یہ سارا معاملہ اٹھا کے کورٹ کے اندر لے کے آ رہا ہے، عدالت کے اندر یہ چیز پیش کرتی تھی، اور یہ معاملہ بڑے شرم کے ساتھ اور بڑے شرمندہ مقام کے ساتھ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایسا خاور منیکا صاحب کو نہیں کرنا چاہیے تھا۔ یہ وہ چیزیں اٹھا کے مارکیٹ کے اندر لائی جا رہی ہیں جو ایک خاتون کی تذلیل ہے۔ اب وہ خواتین کہاں پر گئیں جو کل تک خواتین کو عزت تقدس تحفظ دینے کی بات کرتی تھی، اب تو سرے عام بشرا کی تذلیل بھی کی جا رہی ہے۔ اگر وہ ایسا کو فیل کرتی تھی تو اب اٹھا کے میڈیا کے اوپر سوشل میڈیا سائٹ پر عدالتوں کے اندر اس خاتون کی تذلیل کی جا رہی ہے۔ وہ بھی تنہائی کے اندر ایک عورت ہے، ایک انسان ہے، تنہائی کے اندر بیٹھ کے سوچتی ہوگی یہ لوگ میرے ساتھ کیا کر رہے ہیں، یہ کیا کر کیا رہے ہیں۔ اب اس کا کردار کیا ہے، وہ کس طرح کی ہے، یہ تو اس کا پرسنل میٹر ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہ کہ چار دیواری کے اندر سولف ہو جاتا زیادہ بہتر تھا، اٹھا کے سوشل میڈیا پر لانا، مارکیٹ کے اندر لانا، اس کے اوپر اونٹ پٹانگ باتیں کرنا۔ اگر میں بھی یہی کہوں کہ ہو برخنا تصاویریں میرے پاس موجود ہیں، میں نے دیکھی ہیں، آپ نے تو یقین کر لینا تھا، حالانکہ میرے پاس کچھ نہیں ہے۔ میں کیوں کہوں میرے پاس کچھ ہے، کچھ بھی نہیں ہے میرے پاس۔ میں وہ چیز آپ کے ساتھ آج اٹھا کے شیئر کر رہا ہوں جو باقاعدہ ریٹن عدالت کے اندر پیش کر دی گئی ہے، مبینہ طور پر اس کے اندر لکھا گیا ہے کہ یہ دونوں باقاعدہ ننگے اور شرمناک حالت کے اندر حالت غیر کے اندر پکڑے گئے۔ یہ چیزیں اس وقت ڈسکس ہو رہی ہیں، اور خاور منیکا صاحب وہ انسان ہے کہ انہیں سب پتا تھا، لیکن اس کے باوجود عمران خان صاحب سے فائدہ اٹھانے کے چکر کے اندر انہوں نے کہا کہ کوئی نہیں، نیور کوئی پرابلم نہیں ہے، ٹھیک ہے خان صاحب آتے تو آنے دے۔ اب جب ان کا مقصد نکل گیا، اب وہ عمران خان اور بشرا بی بی کو ایک دوسرے کے سامنے بلکہ پوری قوم کے سامنے ننگا کرنے کی کوشش کر چکے ہیں، جبکہ سیاسی امام کے اندر یہ خود بھی ننگے ہیں خاور منیکا صاحب۔ یہ میں دعوے کے ساتھ کہوں گا، چونکہ عمران خان صاحب کی حکومت اور بشرا بی بی کے دور اقتدار کے اندر یہ خاور منیکا نے بھرپور، اس کے خاندان نے، اس کے بچوں نے، اس کے بھائیوں نے، ہر ایک شخص نے فائدہ اٹھایا ہے۔ اب جب فائدہ نہیں رہا تو یہ اب گالیاں دینا شروع ہو چکے ہیں اور غلیظ الزامات لگانا شروع ہو چکے ہیں۔ یہ سچ سے جھوٹ سے یہ الگ میٹر ہے، لیکن خاور منیکا صاحب اس سارے جرم کے اندر برابر کشی ہیں۔ آپ کیا رائے دیتے ہیں ناظرین؟ ضرور دیجیے گا کمنٹ سیکشن میں، خیالات کا اظہار کیجیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اجازت، اللہ حافظ۔